मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान फ्रॉम मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए की तरफ से। ये वीडियो है एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में। ये क्या कंडीशन है एलर्जिक राइनाइटिस? ये इसका मतलब बनता है एलर्जिक, ऑफ कोर्स इसका मतलब है कि जो चीज़ एलर्जी से रिलेटेड हो। राइनाइटिस कहते हैं नाक के अंदर अगर सोजिश हो जाए तो आम तौर पे नाक के अंदर सोजिश होने की दो बड़ी वजूहात जो हैं वो या तो इन्फेक्शन है, बेशुमार किस्म की इन्फेक्शंस, मोस्टली वायरल इन्फेक्शन जो फ्लू करती हैं वो हम नाक से इनहेल करते हैं और वो नाक के अंदर सोजिश करते हैं। उसके नतीजे में वो नाक में इरिटेशन होती है, छींकें आती हैं, नाक बहनी शुरू हो जाती है, नाक बंद हो जाती है। ये तो है राइनाइटिस की अलामात जो वायरस की वजह से है। लेकिन अगर वायरस की वजह से है तो वो उसके साथ शायद आपको गले में भी ख़राबी हो, नीचे भी चली जाए तो आपको खांसी भी हो, बॉडी पेन्स भी हो सकती हैं, बुखार भी हो सकता है। ये तो है वायरल राइनाइटिस। लेकिन उसी तरह की सिम्टम्स होती हैं ये एलर्जिक राइनाइटिस। इन दोनों में डिफ्रेंशिएट करना, दोनों में तफरीक करना ज़रूरी है क्योंकि इलाज मुख्तलिफ है। एलर्जिक राइनाइटिस आम तौर पे उन लोगों को होता है जिनको या तो खुद एस्थमा है या उनकी फैमिली में किसी को एस्थमा है या एस्थमा से रिलेटेड कोई भी और एलर्जी वाला डिसऑर्डर है, जिसमें स्किन की एलर्जी भी हो सकती है, गले की एलर्जी भी हो सकती है, लंग्स की एलर्जी एस्थमा की सूरत में हो सकती है, या मुमकिन है फैमिली में भी किसी को एलर्जिक राइनाइटिस ही हो। तो कई दफ़ा फैमिली हिस्ट्री में तो बड़ा आराम से, कई दफ़ा हम जब मरीज़ से पूछते हैं तो वो बताते हैं कि मेरी बहन को या मेरे भाई को है, तो बहुत ही सिंपल आंसर मिल गया। या पेरेंट्स में से या वालिद के आगे जो कज़न्स हैं उनमें से, या वालदा के जो कज़न्स हैं उनमें से, या कहीं वालदैन के जो आगे वालदैन हैं जो आपके ग्रैंड पेरेंट्स हैं उनमें से किसी को हो सकती है। कई दफ़ा नहीं भी मिलती कहीं ना कहीं से, चूँकि फैमिली में ज़रूरी नहीं होता कि वो सब लोगों को, कई दफ़ा बीच में काफ़ी बड़े बड़े गैप्स आने के बाद एलर्जी के डिसऑर्डर्स आ जाते हैं। तो आप, अगर आपको ये सिम्टम हैं और ख़ास तौर पे बार बार आपको आते हैं, ये नाक की अलामात आती हैं, छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, नज़र आना शुरू हो जाता है, तो प्लीज़ फौरी तौर पे एंटीबायोटिक्स मत लें। अगर आपको बार बार हो रही हैं तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये एलर्जिक राइनाइटिस है। वायरल इन्फेक्शन भी बार बार हो सकती है, लेकिन जो एलर्जिक राइनाइटिस है उसकी निशानी ये है कि वो मरीज़ को कई दफ़ा पता होता कि फ़लाँ सीज़न में होती हैं। तो वो चूँकि एलर्जी जो है वो रिलेट करती है हमारी एनवायरनमेंट से, और एनवायरनमेंट चेंज होती रहती है सीज़न के साथ। किसी को जब गंदम की कटाई का मौसम होता है तब छींकें आनी शुरू हो जाती हैं, किसी को जब सर्दी शुरू होती है तब छींकें आनी शुरू हो जाती है, कईयों को जब बरसात शुरू होती है तब छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। वो इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि वो चीज़ जिससे उनकी नाक में एलर्जी है वो एनवायरनमेंट में किस वक्त आती हैं। कुछ लोगों में हम ये नहीं भी फिगर आउट कर पाते कि किस चीज़ से एलर्जी है। लेकिन आपने, अगर आपको ये सिम्टम्स हैं तो दो काम प्लीज़ ज़रूर करें। एक तो फौरी तौर पे एंटीबायोटिक मत लें। दूसरा, अपनी एक डायरी बनाएं। जब भी आपको छींकों का अटैक शुरू हो जाए, आप उस वक्त छींकें कंट्रोल करने की दवाई खा सकते हैं, जैसे एलर्जी की एंटी हिस्टामीन्स वगैरह होती हैं वो आप ले सकते हैं। लेकिन आप फौरी तौर पे एंटीबायोटिक मत लें और आप नोट करते जाएं कि किस सीज़न में होता है। तो जब आपको एक पैटर्न पता चल जाएगा कि फ़लाँ सीज़न में होता है तो फिर हम इसकी कुछ प्रिवेंटिव दवाइयाँ होती हैं, कुछ हफाजी दवाइयाँ होती हैं, तो वो उस सीज़न में हम आपको वो शुरू करवा सकते हैं। अगरचे एनवायरनमेंट को कंट्रोल करना आपके इख्तियार में नहीं। जब बरसात आएगी तो वो तो आएगी, जब आंधी आएगी वो तो आएगी, जब ठंडी हवा आएगी वो तो आएगी, जब स्मॉग आएगी, स्मोक आएगा तो वो तो आएगा, तो उसको तो आप नहीं चेंज कर सकते। लेकिन आप अपनी बॉडी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं जैसे भी आप कर सकें। मास्क पहने, इंडोर ज़्यादा रहें ताकि आपको उस चीज़ से एलर्जी ना हो।
کمرے کے اندر بھی آپ کے جہاں آپ رہتے ہیں وہاں بھی وہ چیزیں کم سے کم ہونی چاہیے جو ڈسٹ کلیکٹ کرتے ہیں. مثلا کارپیٹس کم سے کم ہونی چاہیے, رگز کم سے کم ہونی چاہیے, گرین پلانٹس اگرچہ بہت ہم شوق سے رکھتے ہیں جو ریئل پلانٹس ہیں, لیکن اگر آپ کو یہ ناک کی الرجی ہے تو وہ آپ کم سے کم رکھیں. آپ کی بیڈنگ فریکوینٹلی چینج ہو, اور جب کمرے میں صفائی ہو رہی ہو تو آپ وہاں یعنی جب وہ ڈسٹ اڑ رہی ہو تو آپ اس کو اوائڈ کریں. تو یہ تو ہے کچھ اصول اس کی پریونشن کے. اس کی کچھ ادویات بھی ہیں. اگر آپ کو بہت فریکوینٹلی ناک کی الرجی ہوتی ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر سے ملیں. وہ آپ کے ایک ٹیسٹ کرائیں گے. مثلا ایک ٹیسٹ ہوتا IgE. وہ IgE لیول اگر آپ کا بڑا ہوا ہے تو پھر آپ کا وہ ایک فردر تصدیق ہو جائے گی کہ آپ کی بیماری جو ہے وہ الرجی ہی کی ہے. تو اگر وہ کنفرم ہو جاتی ہے تو آپ کو کچھ ادویات بھی دی جا سکتی ہیں جو آپ جب سیزن شروع ہوتا ہے تو اس سے لے سکتے ہیں. وہ گولیاں بھی ہیں کچھ, اور ناک کے اندر کچھ سپرے بھی ہیں. تو ان ادویات سے آپ کی جو کوالٹی آف لائف ہے وہ بہتر ہو جائے گی. اگرچہ الرجک رائنائٹس سے کوئی ایسی سیریس کمپلیکیشن تو نہیں ہوتی, لیکن آپ ایک دم سے ڈاؤن ہو جاتے ہیں, آپ لوگوں سے ملنا جلنا اوائڈ کرتے ہیں, اسکول یونیورسٹی جانا آپ کو پرابلم ہو جاتا ہے. اس لیے میرے خیال میں اس کا علاج ہونا چاہیے پریونشن کی صورت میں اور دوائی کی صورت میں. اور کچھ لوگوں میں یہ ادویات بھی کام کرنا چھوڑ دیتی ہیں. ان میں کئی دفعہ سرجری بھی کرائی جا سکتی ہے. یعنی ناک کی وہ جو جھلی اندر وہ بار بار الرجی ہو کے وہ بڑھ جاتی ہے, اس کے پالپس بن جاتے ہیں. تو ایسے میں جو کوئی ایکسپیرینس جو ENT سرجن ہے ان کو آپ مل سکتے ہیں, تو وہ آپ کی ناک کی سرجری کریں گے. ناک کی سرجری الرجک رائنائٹس میں آپ کو کیور نہیں کرتی, آپ کو مستقل ٹھیک نہیں کرتی. اس سے بہت سے لوگ سرجری سے پٹ آف ہو جاتے ہیں, لیکن ایک آپ کو لانگ ٹرم ریلیف ضرور دے سکتی ہے. ممکن ہے آپ کو 6 مہینے, سال, 2 سال, 4 سال آپ کو الرجی سے آرام آ جائے, خاص طور پہ اگر آپ کو دوائیاں کام نہیں کر رہی تھیں. تو کئی دفعہ اس میں ہمیں IgE کے علاوہ بلڈ کے اور بھی ٹیسٹ کرانے پڑتے ہیں. چہرے کا جو CT اسکین بھی کرایا جا سکتا ہے, اس سے پہلے سمپل ایکس رے PNS کرایا جا سکتا ہے تو آپ کی سائنس کی کیفیت کا پتہ چل جائے. اور آپ کے جو ایکس رے کا کے بجائے CT اسکین بھی کرایا جا سکتا ہے. یہ چیزیں تب کرائی جاتے ہیں جب ہم آپ کی سرجری پلان کرتے ہیں. جو فزیشین ہے وہ آپ کو بتائے گا, گائیڈ کرے گا کہ کب آپ کو ENT سرجن کو ملنا چاہیے تاکہ آپ کی سرجری پلان ہو جائے. تو یہ اس بیماری کا علاج پریونشن میں بھی ہے, میڈیسن کے ساتھ بھی ہے, سرجری میں بھی ہے. جو بھی آپ کی کیفیت ہے وہ اپنے ڈاکٹر سے ملیں, وہ آپ کو گائیڈ کریں گے کہ آپ کی کیفیت کیا واقعتاً الرجک رائنائٹس ہی ہے, اور اگر ہے تو اس کی کیسے پریونشن کی جا سکتی ہے, کیسے دوائیوں کے ساتھ علاج کیا جا سکتا ہے جس میں گولیاں بھی شامل ہیں, ناک کا اسپرے بھی شامل ہے, یا کیا آپ کو سرجری کی ضرورت ہے تو اس کے لیے آپ کو ریفر کیا جائے گا. چونکہ یہ الرجک رائنائٹس بہت ہی کامن کنڈیشن ہے, اس لیے میں نے سوچا کہ اس کے بارے میں ویڈیو بنا دوں, اور آپ کے لیے امید ہے یہ یوزفل ہوگی. اجازت چاہوں گا. عزیز الرحمان فرام میڈسٹینڈ. اپنی بیماری کو سمجھیے.